Praise the Lord, मैं पास्टर साइमन कामरन, co-chairman Temple of God Ministries and director TOG TV। आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू पास्टर साइमन। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड TOG TV हैं, उनको खुदा गुज़िश्ता 44 साल से अपनी खिदमत के लिए एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। उनके साथ खादमों और सेलिब्रिटीज की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और YouTube के ऊपर जाकर आप TOG TV को सब्सक्राइब करके उसके जरिए टीचिंग, वर्शिप और सरमन्स के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप क्रिस्टोलॉजी मसीह के हवाले से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस को देख रहे हैं और आज इस हवाले से 161 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं और मेन टॉपिक है डिविनिटी और ह्यूमैनिटी। और आज की टीचिंग होगी क्राइस्ट फोरहेड, मसीह की पेशानी। आज की टीचिंग के हवाले से दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा क्रिस्टोलॉजी में डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट फोरहेड यानी मसीह की पेशानी का मुकाशवा बयां करें खिदमत में, और फिर सलीबी मौत और जी उठने के बाद मसीह सरदार कायन की पेशानी का भेद क्या है, और हारून की पेशानी पर सोने का पत्थर और खुदावंद के लिए मुकद्दस का और मसीह की कहानत में फर्क बताएं। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा इल्मुल मसीह में मसीह की पेशानी जो जलाली है और उसका सिजदा के मायने में भी बताएं, और कलीसिया के माथों पर खुदा के नाम का लिखा जाना और इसकी अहमियत को बताएं। नाज़रीन, अब हम आज की टीचिंग के हवाले से एक रूहानी फिल्मी चार्ट के क्लिप को देखेंगे। उसके बाद सवालत के जवाबत का आगाज होगा। आपने रूहानी फिल्मी चार्ट के क्लिप को देखा। हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से हासिल करेंगे। थैंक यू पास्टर साइमन, आपको हैप्पी बर्थडे। और साथ ही साथ तमाम बाइबल टीचर्स, एवेंजलिस्ट जो ऑर्डेन किए गए उनको बहुत बहुत मुबारक। और साथ ही गुड न्यूज़ सबके लिए कि हम ऑनलाइन बाइबल कोर्सेज जो TOG चैनल के ऊपर हो रहे हैं, टीचिंग दी जा रही है और एक साल मुकम्मल इसको सुने। इन तमाम कोर्सेज को YouTube के ऊपर जाकर क्रिस्टोलॉजी, निम्टोलॉजी और बाइबल की दीगर डॉक्ट्रिन्स को, और एक साल के बाद उनको TOG थियोलॉजिकल इंस्टीट्यूट की तरफ से BTH की डिग्री दी जाएगी। बिलीवर्स, पहले चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे, फिर आज की डॉक्ट्रिन को शेयर किया जाएगा। खरूज 28वां बाब 36वीं आयत से 38 आयत तक। तो खालिद सोने का एक पत्थर बनाकर उस पर अंगश्तरी के नक्श की तरह ये कुंदा करना खुदामंद के लिए मुकद्दस, और उसे नीले फीते से बांधना ताकि वो उमामा पर यानी उमामा के सामने के हिस्सा पर हो, और ये हारून की पेशानी पर रहे ताकि जो कुछ बनी इसराइल अपने पाक हदियों के जरिए से मुकद्दस ठहराएं, उन मुकद्दस ठहराई हुई चीज़ों की बदी हारून उठाए और ये उसकी पेशानी पर हमेशा रहे ताकि वो खुदामंद के हुज़ूर मकबूल हों। इब्रानियों 7वां बाब 24वीं 25वीं आयत। मगर चूंकि ये अब तक कायम रहने वाला है इसलिए इसकी कहानत लाजवाल है, इसीलिए जो उसके वसीला से खुदा के पास आते हैं वो उन्हें पूरी पूरी निजात दे सकता है, क्योंकि वो उनकी शिफायत के लिए हमेशा जिंदा है। इस्तिस्ना 6वां बाब 7वीं 8वीं आयत। और तो उनको अपनी औलाद के ज़हन नशीन करना और घर बैठे और राह चलते और लेटते और उठते वक्त उनका जिक्र किया करना, और तू निशान के तौर पर इनको अपने हाथ पर बांधना, और वो तेरी पेशानी पर टीकों की मानित हों, और तू उनको अपने घर की चौखटों और फाटकों पर लिखना। ईसाया 50वां बाब 7वीं आयत का बी पार्ट। और इसलिए मैंने अपना मुंह संग खारा की मानित बनाया और मुझे यकीन है कि मैं शर्मसार ना होऊंगा। आमीन। पास्टर में बिलीवर क्रिस्टोलॉजी के हवाला से ग्रीक वर्ड क्रिस्टोस जिसका मतलब क्राइस्ट, और ग्रीक वर्ड लॉजिया जिसका मतलब नॉलेज, नॉलेज ऑफ क्राइस्ट या डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट के हवाला से ओंटोलॉजिकल क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट की डिविनिटी और ह्यूमैनिटी को देख रहे हैं, और फंक्शनल क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट का तजस्सुम, क्राइस्ट का मरना, दफन होना, जी उठना और बाप के दाहिने हाथ बैठा हमारी शफायत करता है। सेकंड कमिंग में आने वाला है, 1000 साल बादशाही, अदालत और अब्दियत के बारे में लर्न कर रहे हैं,
اور آج کی ٹیچنگ کرائسٹ فور ہیڈ، مسیح کی پیشانی. مسیح کی پیشانی کے حوالہ سے، کرائسٹ فور ہیڈ کے حوالہ سے نہایت اہم تعلیم بائبل مقدس کے اندر پائی جاتی ہے. اور اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر، نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر جو بائبل مقدس پیشانی کا، ماتھے کا ذکر کرتی ہے اور اس کی امپورٹنس جو دی گئی ہے، اس کے اوپر ہمیں بخوبی واقفیت ہو کہ اولڈ ٹیسٹمنٹ میں پیشانی کے حوالہ سے کیا تعلیم ہے اور نیو ٹیسٹمنٹ میں، اور پھر ایک کاہن کی پیشانی کا کیا معنی تھا، اور پھر کرائسٹ جب مردوں میں سے جی اٹھا اور اس کی پیشانی کے حوالہ سے، اور جب خدمت خدا کا بیٹا کرائسٹ کرتا تھا تو کرائسٹ کی پیشانی اس وقت اور کراس کے اوپر، ان سب کی بابت ہمیں بخوبی تعلیم ہو. اور جب ہم فور ہیڈ کا ذکر کرتے ہیں تو ایک باڈی کے اندر یہ برین کا، پورے چہرے کا جو اپر پارٹ ہے، ہیئر اور آئی برو کے اوپر کا حصہ جو فور ہیڈ کہلاتا ہے، اور میڈیکلی تمام جو ہماری سینسز ہیں، یہ فور ہیڈ ان سینسز سے مل کر دیگر سینسز کی مدد سے برین کو میسج پہنچاتا ہے. اور فور ہیڈ کے جو مسلز ہیں یہ ہماری خوشی، ہمارے غصے، ہماری سختی، ہماری سافٹنس کو یہ ظاہر کرتے ہیں کہ ہمارے چہرے کے تاثرات کیا ہیں. یعنی جب یہ فور ہیڈ کا ذکر کیا جا رہا ہے تو گویا ہمارا برین، ہمارے برین کے اندر کیا چل رہا ہے، سختی چل رہی ہے، سافٹنس چل رہی ہے، خوشی، غصہ، اینگری کیا چل رہا ہے، جو ہمارا فور ہیڈ یعنی ہماری پیشانی، ماتھے کے اوپر یہ صاف عیاں ہو جاتا ہے. اور بائبل مقدس کے اندر جو روحانی طور پر پیشانی کے معنی دیے گئے ہیں، جو کوڈ کے حوالہ سے بھی پیشانی کے اوپر کوڈ کا نکلنا، کہانت کے اندر پیشانی کا کیا معنی ہے، اور بنی اسرائیل کی سخت پیشانی کا بائبل میں ذکر ہمیں ملتا ہے. پھر یرمیہ اسرائیل کو فاشا کی حیثیت سے اس کی سخت بدکار پیشانی ہے، اس کا ذکر کرتا ہے. اور پھر نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر بلیورز کلیسیا کے ماتھوں کے اوپر، ان کی پیشانی کے اوپر خدا کے نام کا لکھا جانا، اور پھر اینٹی کرائسٹ کے دور کے اندر ماتھے کے اوپر 666 کا لکھا جانا، یہ اولڈ ٹیسٹمنٹ نیو ٹیسٹمنٹ بھری پڑی ہے تاکہ ہمیں پیشانی کا ٹھیک معنی معلوم ہو جائے. اور جب ہم کرائسٹ کی پیشانی کے بارے میں آج بات کر رہے ہیں تو یہ انہی جسمانی اور روحانی معنوں کے اندر ہم کرائسٹ کی ذات کے اندر، اس کی پیشانی کے اندر دیکھیں گے. جو پیشانی کے حوالہ سے بائبل ذکر کرتی ہے ہمیں بخوبی معلوم ہو کرائسٹ کے تمام جو باڈی کے پارٹ جن کی نبوتیں کی گئی ہیں اور جن کا ذکر ہمیں خدمت میں اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر ملتا ہے اور نیو ٹیسٹمنٹ میں کرائسٹ کی ذات کے اندر ہمیں پورا ہوتا ملتا ہے. تو کرائسٹ کا ہیڈ، اس کی آئیز، اس کے نوز، ایئرز اور ٹنگ، باڈی کا جو پہلو ہے، ہینڈ، فٹ، سب کا جو ذکر کیا گیا ہے کہ کس طرح یسوع مسیح نے اپنی جان صلیب پر قربان کی، اور ان پارٹس کے نبوتی مکاشفات کے اندر کیا ہمارے لیے میسج کہ اس نے اپنی جان ہمارے لیے صلیب پر قربان کی. ہمیں اسی طرح اپنی زندگی کو، اپنے آپ کو پاک رکھ کر خدا کے ساتھ چلنا ہے. اور فور ہیڈ جب ہم کرائسٹ کا کہتے ہیں تو مکاشفہ پہلے باب کے اندر ہمیں ایک آدم ذات سا شخص شمعدان میں ملتا ہے جو پاؤں تک کا جامع پہنے ہوئے ہے، اور یہ ہائی پریسٹ خدا کا بیٹا، اس کا ذکر کیا گیا ہے جو سردار کاہن کی خدمت رکھتا ہے. اور عبرانیوں 7 باب کے اندر اور 5 باب کے اندر کرائسٹ کی انٹرسیشن کا، شفاعتی خدمت کا جو کہانت کے طور پر ایٹرنل ہائی پریسٹ ہوڈ کے طور پر ہمیں ملتا ہے، اس کا ذکر ہمارے سامنے ہے. تو ہمارے سامنے یہ عیاں ہو کہ پیشانی کا اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر جو ذکر ہے تو کرائسٹ کی لائف کے اندر کیسے یہ فلفل ہوتا ہے، اور پھر کلیسیا کے اندر کیسے فلفل ہونا چاہیے اور دکھے. تو جب ہم کرائسٹ کی ذات کی بات کرتے ہیں تو ہمیں اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر جو اسرائیل کی پیشانی ہے اس کا بھی پتہ ہونا چاہیے. تو اسرائیل کے حوالہ سے جو شریعت کے اندر پہلی بات کہ پیشانی کے اوپر کوڑ نہیں ہونا چاہیے، تو پیشانی ماتھے کے اوپر کوڑ کی جو نشانی بتائی گئی ہے کہ اگر کسی کے
سر کے بال جو پیشانی سے اوپر ہیں گر جائیں تو یہ ناپاکی میں نہیں کاؤنٹ ہوتا، پر اگر پیشانی کے اوپر سرخی مائل داغ آ جائے یا سفید داغ آ جائے تو وہ کوڑ کے اندر گنا جاتا ہے اور ایسا شخص ناپاک گنا جاتا ہے۔ تو کوڑ کی اس شریعت کے اندر ہی ہم جسمانی اور روحانی طور پر جو میسج چھپا ہوا ہے، جو ہم کہانت کے اندر اور پھر کرائسٹ کی ذات کے اندر اور اسرائیل نیشن کے اندر اور کلیسیاؤں کے اندر بخوبی دیکھ سکتے ہیں۔ تو اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر احبار کی کتاب 13 باب کے اندر یہ واضح ہو گیا ہے کہ پیشانی کے اوپر کوڑ نہیں ہونا چاہیے، یعنی یہ ناپاکی کی علامت ہے، گناہ کی علامت ہے۔ اور آج جن زندگیوں کے برین کے اندر سن پایا جاتا ہے، گویا وہ کوڑی ہوتے ہیں، ان کی پیشانی کے اوپر، ماتھے کے اوپر گویا کوڑ ہوتا ہے، اور یہ روحانی میننگ ہم کوڑ سے لیتے ہیں، یعنی کوڑ گناہ کو ظاہر کرتے ہیں۔ جب یرمیہ اسرائیل کے حوالہ سے بیان کرتا ہے تو اسے فاشا کہتا ہے کہ تیری پیشانی اس فاشا کی طرح ہے، گویا اس کی زندگی سے عیاں ہوتا ہے، ان کے مائنڈ کے اندر، ہارٹ کے اندر یہوہ کے خلاف ہمیں ہر چیز ملتی ہے، وہ کبھی خدا کے تابع نہ ہوئے، یعنی ایک بدکار زندگی بسر کی۔ جب ہم مکاشفہ 17 باب کے اندر دیکھتے ہیں تو وہاں ہمیں ایک کسبی کا ذکر ملتا ہے جو دنیا کو ظاہر کرتی ہے، وہ حیوان کے اوپر یعنی اینٹی کرائسٹ کی گورنمنٹ کے اوپر وہ بیٹھی ہے، اور اس کے ماتھے کے اوپر، پیشانی کے اوپر لکھا ہے راز بڑا شہر بابل مکروہات کی ماں۔ تو وہاں بھی کسبی کو، بدکار عورت کو، دنیا داری کو اینٹی کرائسٹ کی کنگڈم کے اندر دکھایا گیا ہے کہ اس کے ماتھے کے اوپر صاف عیاں ہے کہ وہ بدکار ہے۔ اسی طرح 666 کی وہ مہر ان ماتھوں کے اوپر دے گا جو اس کے ساتھ چلتے ہیں۔ تو گویا پیشانی، ماتھا کسی بھی انسان کا اس کی جسمانی طور پر پاکیزگی کو بیان کرتا ہے اور روحانی طور پر بیان کرتا ہے۔ اسرائیل کو بھی فاشا سے، کیونکہ وہ بدکاری اس کے ماتھے پر صاف عیاں ہوتی تھی، سختی اس کے اندر پائی جاتی تھی، اور حزقیل کی کتاب کے اندر اور یسایہ کی کتاب کے اندر جب ہم پڑھتے ہیں تو یسایہ اسرائیل کے حوالے سے یہ کہتا ہے کہ یہ نہایت ضدی، اس کی گردن کا پٹھا لوہے کا اور اس کی پیشانی پیتل کی سی۔ اور حزقیل کی کتاب کے اندر یہوہ حزقیل سے کہتا ہے کہ بنی اسرائیل کی پیشانی سخت ہے، نہایت سخت ہے، یعنی وہ اپنے اندر خدا کے خلاف پروگرام رکھتے ہیں، خدا کے کلام کو قبول نہیں کرتے، ریاکاری ان میں پائی جاتی ہے۔ گویا ان کی پیشانی، ان کے ماتھے کے تاثرات یہ بتاتے ہیں کہ وہ یہوہ کے اگینسٹ ہے، کلام کے اگینسٹ ہے، اور سختی ان میں، ریاکاری، بدکاری ان میں پائی جاتی ہے، اور وہ نبی کے کلام کو نہیں سنتے، نہ ہی یسایہ، یرمیہ، حزقیل کے پیغام کو سنا، نہ ہی ڈومیسٹک پروفٹ کو سنا، خدا کے کلام کی حکم عدولی کی، شریعت سے دور رہے، نہ ہی وہ کہانت کی قدر کرنے والے لوگ تھے، اور نہ ہی وہ سیکریفائس پاکیزگی کی حالت میں لاتے تھے۔ تو گویا ان کی پیشانی سخت، یعنی ان کے مائنڈ کے اندر سختی چل رہی تھی، ریاکاری پائی جاتی تھی، اور خدا کے کلام کو قبول نہیں کرتے تھے۔ وہ اس سخت زمین کی طرح تھے جس کے اوپر بیج ڈالا جائے تو وہ اگتا نہیں ہے، یعنی کلام کا سیڈ ان کے سامنے بکھیرا گیا، کرائسٹ سے بکھیرا گیا، پر وہ سخت دل تھے، سخت زندگیاں تھی، بدکاری اور ریاکاری ان کے اندر پائی جاتی تھی۔ اور حزقیل کو جب بابل کے اندر اپوائنٹ کیا گیا ایز اے پروفٹ، تو حزقیل کو خدا نے کہا کہ حالانکہ وہ کہانت کی خدمت رکھتا تھا، پر پروفٹ کی حیثیت سے بیبلون کے اندر اس کو نومینیٹ کیا گیا اور اس کو نگہبان بنایا گیا، پروفٹ بنایا گیا، تاکہ نیشن کو پتا چلے کہ نبی ان کے درمیان ہے۔ اور چونکہ وہ سخت لوگ تھے، خدا کے کلام کو نہیں سنتے تھے اور نبی ان سے ڈرتے تھے، تو لہٰذا خدا نے حزقیل نبی کو اس طرح کا دل دیا، اس طرح کی پیشانی اس کو دی، تاکہ وہ اسرائیل کی طرح وہ بھی سخت پیشانی رکھے، اور اس کی پیشانی کو یعنی حزقیل کے ماتھے کو، فور ہیڈ کو سخت چکماک یعنی ہیرے کی مانت، یعنی ہیرے سے بھی زیادہ چکماک کی طرح، فلنٹ سٹون کی طرح اس کو کر دیا، تاکہ وہ ان سے دہشت نہ کھائے، ان سے نہ گھبرائے، اور خدا کے کلام کو دلیری سے، بولڈ طریقے سے نہ ڈرتا ہوا سنائے۔ تو یہ حزقیل کے ماتھے کو سخت ان کے سامنے بنایا گیا، کیونکہ بنی اسرائیل ہے ہی سخت تھے، ان کی پیشانی ہی سخت تھی،
اس فحشہ کی طرح جو بدکاری کرتی ہے اور صاف عیاں ہے اس کسبی کی طرح جو مکاشفہ کی کتاب کے اندر ذکر ہے اس کے ماتھے کے اوپر صاف عیاں ہوتا ہے. تو جو جسمانی طور پر بدکاری کا ذکر پیشانی بھی آتا ہے تو گویا یہ کوڑ کی علامت ہے. ان کے برین کے اندر، مائنڈ کے اندر ریاکاری پائی جاتی ہے، بت پرستی پائی جاتی ہے، جادوگری، مکاری اور دنیا کی پراسپیرٹی لینا چاہتے ہیں غیر معبودوں کی پرستش کر کے. تو گویا وہ خدا کے حکموں سے دور، اور خدا نے بھی ان کو پھر سزا دی. تو گویا یہ سختی ان کے اندر پائی جاتی تھی. انہوں نے کسی موڑ کے اوپر بھی اپنے آپ کو نرم نہیں کیا کہ خدا کے کلام کی شنوا ہو، جس کی وجہ سے نبوکدنصر ان کو اسیر کر کے لے گیا. 70 عیسوی برباد ہوئے، ہمیشہ ہی پرگندہ رہے، یہ ان کی سخت پیشانی کی وجہ سے. اور جب کرائسٹ ان کے بیچ میں آ کر خدمت کرنے لگا تو خدا نے کرائسٹ کے چہرے کو بھی چکماک کی طرح سخت کیا تاکہ ان کے درمیان وہ نہ ڈرے، جس طرح حزقیل نہیں ڈرا، جس طرح جان بیپٹسٹ نے منادی کی. اسی طرح ان ڈیز کے اندر خدا کا بیٹا کرائسٹ آیا. پیرابل میں لکھا ہے انہوں نے تو پہلے باغبان کے دوسرے لوگوں کو بھی ہلاک کیا، مارا، بگایا، اور انہوں نے پھر خدا کے بیٹے کو بھی جو گھر کا مختار تھا، جو باغبان کا مالک تھا، اس کو بھی انہوں نے کہا اس کو قتل کرے. تو ان کے اندر اس قدر سختی پائی جاتی تھی. انہوں نے خدا کے بیٹے مسیح کو قبول نہیں کیا. وہ ان کے درمیان معجزات کرتا رہا، ان کے بھوکوں کو کھانا کھلاتا رہا، ہمبلنس کے اندر رہا، مگر وہ اس سے دور رہے. جو کاہن تھے اور سینڈرین تھی وہ اس کے اگینسٹ تھی اور اس کا مذاق اڑاتے تھے، ٹھٹھا اڑاتے تھے، اس کے اوپر فتویٰ لگا کر لے گئے. مگر اس نے یہ سب کچھ ظلم سہا اپنی خدمت میں، نہ ڈرتے ہوئے یروشلم، سامریہ، گلیل میں ڈور ٹو ڈور ان کے بازاروں میں خدمت کی. لکھا نہ وہ جھگڑا کرے گا، نہ اس کا شور بازاروں میں سنائی دے گا. گویا ہمبل حلیمی کے ساتھ خدا کا بیٹا با اختیار طریقے سے اس وقت رومنز کے سامنے، ان کے رومن سولجر پکڑنے کے لیے آتے یا یہودی جو کٹر اس کے سامنے الزام لگاتے تھے، ان کے بیچ میں وہ ہیکل کے بیچ میں جا کر منادی کرتا تھا. یہودیہ سامریہ میں شفا دیتا پھرا. یعنی اس سخت دور کے اندر، ان کی سخت پیشانی کے اندر خدا کے بیٹے کے چہرے کو بھی خدا نے چکماک کی طرح، جیسے حزقیل کا چہرہ بنایا، اسی طرح خدا نے کرائسٹ کو بھی، اپنے بیٹے کو بھی چکماک کی طرح سخت پیشانی دی تاکہ وہ ان کے درمیان خدمت کرے. اور جب اس کے منہ پہ تھوکتے تھے تو وہ ان کی برداشت کرتا تھا، ان کا بدلہ نہیں لیتا تھا. گویا رسوائی کو، ہر طرح کے دکھ کو برداشت کرنا، یہ اپنی وہ پیشانی سے شو کر رہا ہے. اس کی پیشانی کے مسل بتا رہے ہیں کہ وہ ان کے درمیان رہ کر بدلہ نہیں دیتا، بلکہ وہ ہمبلنس کے ساتھ، حلیمی کے ساتھ خدا کی خدمت کو سر انجام دیتا رہا. تو گویا اس نے ان کے سامنے منہ نہیں کھولا، جس طرح ایک بے زبان بھیڑ ذبح کرنے والے کے سامنے اپنا منہ نہیں کھولتی. اور اس کو مصروف کرنے کے لیے لے گئے. جب مصروف کرنے کے لیے گئے تو ہر طرح کا ظلم خدا کے بیٹے نے سہا. جو بات یہاں پر کرائسٹ کی پیشانی کے حوالہ سے آتی ہے تو گویا چکماک کی طرح اس نے ہر رسوائی کو، تھوک کو، لان تان کو برداشت کیا. کاہنوں کی پیشانی کی بات کرتے ہیں تو کاہنوں کی پیشانی سے پہلے خدا نے اسرائیل کو ایک آرڈر دیا، حکم دیا کہ رات چلتے، اٹھتے، بیٹھتے، لیٹتے وقت خدا کے حکموں کو، احکام کو یاد رکھنا، یعنی دل و جان سے حکم ماننا. تو یہ تعلیم دی گئی کہ خداوند اپنے خدا سے اپنے پورے دل سے، پوری طاقت، پوری جان سے محبت رکھنا، اور احکام کو لیٹتے، اٹھتے، بیٹھتے وقت خود اور اپنی اولاد کو ذہن نشین کرنا. تو خدا کا کلام اس دور کے اندر اس قدر سمجھایا گیا، مگر وہ پھر بھی انہوں نے عمل نہیں کیا. حالانکہ کچھ لوگ اس کے اوپر اوبے کرنے لگے، اور خدا نے کہا کہ ان کو اپنے ہاتھوں پہ باندھ لینا اور اس کو اپنے ماتھے کے اوپر ٹیکوں کی مانت. تو ذہن نشین اگر وہ نہیں کر پاتے تو گویا ان کی پیشانی سخت ہے. تو اگر وہ ذہن نشین کراتے ہیں تو اس وقت بھی لوگوں نے کیا، یہودی قوم نے، اور آج بھی بعض یہودی کرتے ہیں کہ ایک نشان کے طور پر اپنے ہاتھوں پہ باندھنا اور ماتھے کے اوپر جو فلیکٹریز باندھنے کے لیے کہا گیا، یہ ایسا نشان جو ان کے ماتھے کے اوپر، یعنی بازو کے اوپر اور ماتھے کے اوپر ایک سمال لیدر کا باکس جو ہے اس کے اندر وہ احکام ہوتے. تو گویا ٹیکوں کی مانند ماتھا کے اوپر
यानी पेशानी के ऊपर वो दिखे और हाथ के ऊपर बंधे हुए, जिसको वो जिस्मानी तौर पर वो बांधते हैं। पर ये निशान एक्चुअली ये था कि कलाम उनके ज़हन नशीन है। अपने बच्चों को ज़हन नशीन करना, यानी हाथ पे बांधने का मतलब और माथे के ऊपर बांधने का मकसद ये था कि हमेशा ये ज़हन नशीन कराते रहना, ये कलाम उनको सुनाते रहना, उनके जहन के अंदर रहे। तो गोया पेशानी के ऊपर ये निशान उनको दिया गया, और इब्लीस ये जानता था कि उनकी पेशानी के ऊपर ये निशान खुदा के कलाम को अपने जहन के अंदर रखना है। तो उसने उनकी पेशानियों को सख्त कर दिया, यानी वो खुदा के कलाम से दूर हो गए और उन निशानों को जिस्मानी तौर पर अपने ऊपर ना बांधा, यानी अपने ज़हन नशीन ना किया, कलाम से दूरी इख्तियार की। तो बनी इसराइल ने हर दौर के अंदर कलाम से दूरी बनाई रखी, पर खुदा का बेटा इस दुनिया के अंदर आया और उसने अपनी पेशानी हम्बलनेस के अंदर रखी, और सख्त कौम के अंदर जिनकी पेशानी सख्त थी, जो कलाम को रद्द करते आए, उनको वो कलाम सुनाने लगा। और बाइबल मुकद्दस के अंदर फिर उसने अपनी जान सलीब पर कुर्बान की। जब सलीब पर जान कुर्बान की, तो जिस तरह एक काहिन की जिम्मेदारी थी, और खरूज की किताब 28वें बाब के अंदर यह पढ़ा गया कि हाई प्रीस्ट हारून को यह तालीम दी गई कि अंगुश्ती के नक्श के मुताबिक एक पत्थर सोने का बनाए, यानी एक क्राउन बनाए, और उसके ऊपर वो नक्श करे खुदावंद के लिए मुकद्दस। तो ये पत्थर बनाकर नीले फीते के साथ उसको अपने सर पर उमामा के ऊपर रखे, और ये कौम बनी इसराइल की बदी को अपने ऊपर लेने के लिए हारून हाई प्रीस्ट मुकद्दस है। चीजों की बदी गोया हारून इसलिए उठा रहा है कि खुदावंद के लिए ये मुकद्दस है। उस सोने के पत्थर के ऊपर जो हाई प्रीस्ट पैदा हुआ है, पेशानी के ऊपर ये लिख दिया गया है खुदावंद के लिए मुकद्दस। तो गोया वो फिर उनकी बदी उठाता और खुदावंद के हुजूर उनकी शिफायत करता। तो ये जो कहानत ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर हारून की मिलती है, तो खुदा के बेटे ने भी पूरी दुनिया की बदकारी को अपने ऊपर लिया, और उसको सोने के पत्थर ये नीले फीते के साथ बांधने की जरूरत इसलिए नहीं है क्योंकि वो है ही होली, क्योंकि वो कमारी मरियम से पैदा हुआ, डिविनिटी रखता हुआ, पाक हालत के अंदर उसका तजस्सुम हुआ, वो होली, और सलीब के ऊपर उसे दुनिया के गुनाह को, दुनिया की बदी को उठाया है। और इब्रानियों के खात के अंदर अब खुदा का बेटा क्राइस्ट हमारी शिफायत करता है। गोया क्राइस्ट की पेशानी जिस तरह हारून काहिन की पेशानी के ऊपर खुदावंद के लिए मुकद्दस था, तो गोया जीसस क्राइस्ट जो खुदा का बेटा है ही पाक मुकद्दस है, तो गोया उसने अपनी जान सलीब पर कुर्बान की। और फिर लिखा है ज़बूर 16 में, उसने अपने मुकद्दस को सड़ने की नौबत ना आने दी, उसका बदर भी अमन अमान में रहा। तो उसने अपनी जान सलीब पर कुर्बान की, मर गया, दफन हुआ, मुर्दों में से जी उठा, अब बाप के दाहिने हाथ बैठा हमारी शिफायत करता है। और उसकी कहानत लाजवाल है। हारून की कहानत तो खत्म होने वाली थी, वो तो मरने वाला था, उसको तो पाक किया गया, उसके ऊपर तो पत्थर लगाया गया सोने का, उसको नीले फीते से बांधा गया, उसको अलग किया गया दुनिया से, और कहानत लावी के खानदान को देकर उससे खिदमत ये ली गई है। और जब खुदा का बेटा क्राइस्ट उसने अपनी जान सलीब पर कुर्बान की है, वो तो हाई प्रीस्ट खुदा का बेटा है ही पाक है। जब हम ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर एक बादशाह उजिया बादशाह को देखते हैं, तो उसके अंदर घमंड समा गया। उसने अपनी बादशाही के अयाम के अंदर बादशाह की हैसियत से 80 इस्लाहत की, मगर उसके अंदर जब घमंड आ गया, जब उसके अंदर बदकारी आ गई, जब वो प्राउड हो गया, तो उसने चाहा कि वो बादशाह की जगह काहिन की भी खिदमत को सरंजाम दे। तो वो जबरदस्ती हैकल के अंदर घुसा, वहां जाकर सोने के मज़बा के ऊपर बखूर जलाने लगा। तो उस वक्त फिर अज़राया काहिन उसके पीछे गया, और साथ उसके 80 काहिन दाखिल हुए। उन्होंने उजिया बादशाह को कहा कि ये तेरा काम नहीं है, तू किंग है, बादशाह है, तू हाई प्रीस्ट के तौर पर ऑर्डेन नहीं है, ये तेरा काम नहीं है। पर उजिया बादशाह उनके ऊपर गुस्सा हुआ, और उसने जबरदस्ती वहां पर सोने के मज़बा के ऊपर बखूर जलाया। तो लिखा है जो ही जब बखूर जलाया उसने, तो उसके माथे के ऊपर कोड़ फूट निकला, उसकी पेशानी के ऊपर कोड़ फूट निकला। जो दो बातों की अलामत जो हम लर्न कर रहे हैं, एक बात
कोड का निकलना ये बताता है कि उनके अंदर बदकारी है। तो कोड का निकलना ही उजिया बादशाह के ऊपर था कि उसके अंदर सख्ती थी, उसके अंदर घमंड था, उसके अंदर गुरूर था, जो उसकी पेशानी से उसके माथे पर कोड की सूरत में अया हो गया। तो जजमेंट कोड की उसके ऊपर फौरी तौर पर हुई। और दूसरी बात, वहां क्योंकि वो तो एनॉइंट नहीं था एज ए हाई प्रीस्ट, तो हाई प्रीस्ट के सर पर जब तेल डाला जाता था तो वो हाई प्रीस्ट की खिदमत करता था, पर किंग के बालों के ऊपर, किंग के हेड के ऊपर तो एनॉइंटिंग ऑयल डाला ही नहीं गया। उसके सर के ऊपर कहानत की एनॉइंटिंग नहीं थी, तो गोया उसके माथे के ऊपर फौरन कोड निकल आया कि इसने हुक्म अदूली की है, कलाम से हटा है, इसने खुदा के कलाम को अपने ज़हन नशीन नहीं किया, इसने अपनी ऑर्डिनेशन को अपने सामने नहीं रखा कि वो एज ए किंग खिदमत करे। तो गोया फिर उसको धक्के मार कर काहिनों ने बाहर निकाला और फिर वो मरते दम तक कोड़ी रहा और एक अलग घर के अंदर रहा। तो जो पेशानी का जिक्र हमें ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर मिल रहा है, तो ये काहिनों का काम था, हाई प्रीस्ट का काम था कि वो पेशानी के ऊपर एक क्राउन सोने का पत्थर नीले फीते के साथ बांधे, उसके ऊपर लिखा जाए कि खुदावंद के लिए मुकद्दस। इसी तरह ये नक्श कुंदा करके माथे के ऊपर, पेशानी के ऊपर ये वाज़ेह है कि ये खुदावंद के लिए मुकद्दस है। यानी जब हाई प्रीस्ट खुदावंद के रूबरू खड़ा हो, तो इसमें जो मरकजी पॉइंट आ रहा है कि कहानत करने वाला खुदा के रूबरू खड़ा होता है और खुदा देखता है कि ये पत्थर के साथ आया है, ये मुकद्दस है और बनी इसराइल की बदी को उठाए हुए है, और खुदावंद उसकी शिफायती दुआ को कबूल फरमाता। और यहां पर हम ये भी देखते हैं कि हम पेशानी को सजदे के मानी के भी अंदर लोग जब घुटनों के बालों का दुआ करते हैं तो वो पेशानी को जमीन पर झुकाते हैं, अपने आप को झुकाते हैं। पर ये याद रहे कि खैमा इज्तिमा के अंदर हमें खड़े होकर ही वर्शिप मिलती है, हाथों को उठा के वर्शिप मिलती है, बखूर दान के जरिए से बखूर जलाते हुए मिलती है, खुदावंद के सामने खड़े होकर हाई प्रीस्ट अफूद पहने हुए, सीना बंद बांधे हुए वो खड़ा होता है, पत्थर लगाए हुए, यानी पेशानी खुदा के रूबरू होनी चाहिए। झुककर हमें ये पैटर्न बाइबल मुकद्दस के अंदर, खैमा इज्तिमा हैकल के अंदर नहीं मिलता, जबकि हमें नबियों का खादमों का ये भी मिलता है कि घुटनों के बाल उन्होंने दुआएं की हैं। हमें पैटर्न खैमा इज्तिमा हैकल में मिलता है, वो खड़े होकर वो वर्शिप उठाते थे। दाऊद कहता है मेरा हाथ उठाना शाम की कुर्बानी। तो सारी सैक्रिफाइस ये मजहबों के ऊपर, ये खड़े होकर मजहबों के ऊपर कुर्बानियां गुजारी जाती थी, जिससे हमें बाइबल की इबादत का पैटर्न हमें मिल जाता है कि पेशानी खड़े होकर रूबरू खुदा के हुजूर होनी चाहिए। तो गोया खुदा का बेटा हाई प्रीस्ट जब मुर्दों में से जी उठा है, तो खुदा के रूबरू उसने अपनी पेशानी को, हमारी जिंदगी को अपनी पेशानी पे लिए हुए खुदा के रूबरू चला गया। तो गोया ये जो बात हमें मुकाशवा की रूह से जो पेशानी के हवाले क्राइस्ट के हवाला से मिलती है, तो उसने अपनी जान सलीब पर कुर्बान की, उसने कोई पत्थर नहीं बांधा क्योंकि वो है ही होली था। और जब वो मुर्दों में से जी उठा तो भी हमें मुकाशवा पहले बाब में उसके सोने का पत्थर नहीं मिलता क्योंकि वो है ही होली। इसके ऊपर मैं बात करना चाहूंगा कि हाई प्रीस्ट के तौर पर कैसी कहानत मसीह यीशु खुदा का बेटा करता है। बस साइमन बिलीवर्स, बाइबल मुकद्दस के अंदर ये हुक्म दिया गया कि तुम चलते वक्त, बैठते उठते वक्त खुद और अपने बच्चों को उनके ये ज़हन नशीन कराना और अपने हाथों माथे के ऊपर, पेशानी के ऊपर ये टीकों की माने दो। तो गोया जो हेड के पीछे जो ब्रेन है उसके अंदर क्या चल रहा है। रिफ्लेक्टरीज ये बांधते थे और सर के ऊपर वो छोटा बॉक्स लगाते थे। तो माने यही है कि वो खुदा के कलाम के अंदर है, पर वो सख्त दिल थे, यानी वो निशान लगाते हुए भी अंदर से सख्त थे, उनकी पेशानी सख्त थी। ना वो हिजकियेल को, यसाया, यर्मी किसी के कलाम को उन्होंने नहीं सुना, इवन के खुदा के बेटे को भी उन्होंने मसरूफ कर दिया। और कहानत के तौर पर भी जो हारून अपनी पेशानी के ऊपर जो सोने का पत्थर लगाता उसके ऊपर लिखा होता खुदावंद के लिए मुकद्दस, तब वो बनी इसराइल की बदी को उठाने वाला होता और उनकी शिफायत करता। इसी तरह खुदा के बेटे ने अपनी जान सलीब पर कुर्बान की है, और उसने कोई सोने का पत्थर इसलिए नहीं लगाया क्योंकि वो है ही होली, है ही मुकद्दस, खुदा का बेटा, और उसने जहान का गुनाह अपने ऊपर उठाया और आज भी जी उठने के बाद वो हमारी शफायत करता है। और जब हम जी उठने के बाद की बात करेंगे
اور شمادان کے اندر کرائسٹ کے اس ویژن کو جو اپوسٹل جان نے دیکھا کہ ایک آدم ذات سا شخص دیکھا جو پاؤں تک کا جامع پہنے ہوئے، تو یہ ہائی پریسٹ پاؤں تک کا جامع پہنے ہوئے ہوتا، اور پھر لکھا ہے کہ اس کے بال، اس کا سر سفید اون کی مانند، جبکہ اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر وہ امامہ پہنتا تھا، امامے کے اوپر ایک پتھر لگاتا، اس کے اوپر لکھا ہوتا خداوند کے لیے مقدس، پر یسوع مسیح تو مردوں میں سے جی اٹھا ہے، یہ تو ہے ہی ہولی، یعنی وہ پاک ہستی، وہ پاک ذات، اس نے گناہ اٹھائے اور چونکہ وہ ہولی تھا اور مردوں میں سے جی اٹھا اور باپ کے دائیں ہاتھ بیٹھا، ہماری شفاعت کرتا ہے، ابدی کہانت اس کے پاس ہے، یعنی ہمیشہ زندہ رہنے والا، ہمیشہ شفاعت کرنے والا، جبکہ ہارون کاہن جو پتھر باندھتا تھا اور اس کے اوپر لکھا تھا خداوند کے لیے مقدس، تو جب ہم مکاشفہ پہلے باب میں پڑھتے ہیں تو وہاں پر ہمیں کوئی مقدس لکھا ہوا نہیں ملتا کہ کوئی سونے کا پتھر لگایا ہوا ہے اس کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ کرائسٹ خدا کا بیٹا خداوند کے لیے مقدس ہے، وہ ہے ہی ہولی کیونکہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ اب اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر ہارون اپنی پیشانی پر یہ لکھتا تو گویا وہ قوم کی بدی کو اٹھائے ہوئے ہوتا، تو وہ شفاعت کرتا اور وہ پاک چیزیں جو لے کر آتے اور وہی اٹھاتا، اس لیے کہ اس کے اوپر یہ لکھ دیا گیا کہ خداوند کے لیے مقدس۔ اور جو اہم بات میں بار بار اس پہ زور دے رہا ہوں کہ جب وہ خیمہ اجتماع میں کھڑا ہوتا، اس میں جھکنا نہیں ہے، اس میں کھڑے ہو کر عبادت کرنا ہے، یعنی روبرو ہو کر شفاعت کرے، خدا کا جلال ان پتھروں پہ پڑے، ہائی پریسٹ خدا کے روبرو اپنا ماتھا خدا کے سامنے لے کر کھڑا ہو کہ اس میں سختی نہیں ہے، اس برین کے اندر، اس پیشانی کے اندر تابع داری ہے، میں تو یہ حکم مانتا ہوں، میں نے اپنے اوپر جو لکھا ہے خداوند کے لیے مقدس، میں مقدس ہو کر آیا ہوں اور اس لیے شفاعت کرنے کے لیے۔ اور جب خدا کا بیٹا مردوں میں سے جی اٹھا، اب وہ باپ کے دائیں ہاتھ بیٹھا ہے، وہ سفید جبہ پہنے ہوئے ہے اور پھر عدل کا سینہ باندھے ہوئے ہے، مگر وہ سونے کا پتھر جس کے اوپر خداوند کے لیے مقدس ہے نہیں باندھے ہوئے، پر وہ ہے ہولی، ہے مقدس، اس کو سونے کا پتھر باندھنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ سراپا امورٹل ہے، سراپا ہی گولڈ ہے، سراپا ہی نور ہے، خدا کا بیٹا جو مردوں میں سے جی اٹھا ہے، پر وہ شفاعت کرتا ہے، شفاعت کرنے کے لیے ہمیشہ زندہ ہے۔ ہارون کاہن تو وقتی طور پر یعنی مرنے والے تھے، کہانت رکھتے تھے اور خداوند کے لیے مقدس تھے، خدا کا بیٹا تو ہے ہی پاک اور مردوں میں سے جی اٹھ کر وہ اسے ثابت کر دیا کہ وہ ہولی ہے۔ اور جب بائبل مقدس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ابدی کہانت رکھتا ہے تو وہ ہمیں روبرو خدا کے حضور لے گیا، یعنی جب خدا کا بیٹا تجسم میں مردوں میں سے جی اٹھ کر جسم میں امورٹل باڈی میں خدا کے سامنے کووننٹ باکس کے آگے ابدی خیمہ کے اندر بزرگ گریٹر ٹیبرنیکل کے اندر ہیون کی ٹیبرنیکل کے اندر وہاں پر جاتا ہے تو وہ کلیسیا کو گویا ساتھ لے کر جاتا ہے، میں آپ مسیح میں اس کے ساتھ ہے، ہم باڈی آف کرائسٹ ہے، وہ ہمارا ہیڈ ہے، وہ فور ہیڈ جب وہاں پر ہے تو گویا ہمارا فور ہیڈ ہے وہاں پر، تو ہم تب اس کے ساتھ وہاں شامل ہو سکتے ہیں اگر ہم بھی پاک زندگی بسر کریں گے۔ تو گویا یسوع مسیح خدا کا بیٹا پاک لوگوں کو اپنے روبرو اپنے اندر لے کر خدا کے روبرو کھڑا ہوتا ہے، دوسرا نہیں جا سکتا، یعنی خدا کا بیٹا جب خدا کے روبرو ہے تو وہ شمعدان میں پھرتا ہے، یعنی ان کی نمائندگی کرتا ہے، اپنے بچوں کو کلیسیاؤں کی وہ نمائندگی کرتا ہے، اور خدا کے روبرو اس کے ماتھے کے اوپر پیشانی کے اوپر جس طرح ہائی پریسٹ نے پتھر لگایا ہوتا ہے اور وہ شفاعت کرتا ہے، اس کی پیشانی بتاتی ہے کہ وہ کلیسیا کی شفاعت کرنے کے لیے ہمیشہ زندہ ہے، اور میں آپ جو قائم ہے یہ ہائی پریسٹ کی شفاعت کی وجہ سے جو ہولی ہے، اس لیے ہم ہولی ہوں گے تو ہماری شفاعت ہوگی، ہم پاک ہوں گے، کلیسیوں میں رفاقت رکھیں گے اور سختی ہمارے اندر نہیں ہوگی، ہمارے ذہنوں کے اندر کلام ہوگا، ہمارے ذہنوں کے اندر ہر طرح کی پاکیزگی راست بازی ہوگی، تو ان کی نمائندگی کے لیے خدا کا بیٹا ہائی پریسٹ کے طور پر سفید جبہ پہنے لیمپ سٹینڈ کے اندر شمعدانوں کے اندر چراغوں کے اندر پھرتا ہے، تو گویا وہ خدا کے روبرو کلیسیاؤں کی نمائندگی کرتا ہے، خدا کا بیٹا اس کا بدن اس کی کلیسیا زمین کے اوپر ہے، تو اگر کلیسیا گناہ کے اندر ہے تو وہ شمعدان ہٹا دیتا ہے، کیونکہ اس کے ماتھے کے اوپر اس کی پیشانی کے اوپر جو خدا دیکھنا چاہتا ہے وہ کلیسیاؤں کو دیکھنا چاہتا ہے کہ اس کے ماتھے کے اوپر پیشانی کے اوپر
यानी उसके माइंड के अंदर जो जिम्मेदारी क्राइस्ट को दी गई है वो किन कलीसियों की, किन बिलीवर्स की नुमाइंदगी करता है। तो इसलिए पास्टर में बिलीवर्स, एक ईमानदार को कलीसियों को पाक जिंदगी, पाकीज़गी में बसर करनी है। और एंटी क्राइस्ट का दौर आने वाला है, वो 666 की मोहर लगाने की कोशिश करेगा। पर चूंकि खुदा का बेटा, उसके लोग हैं ही खुदा के, और उनके ऊपर हमेशा ये नाम लिखा हुआ होगा कि खुदावंद के लिए मुकद्दस, खुदावंद के लोग, खुदा का नाम उनके ऊपर लिखा होगा। और खुदा उन्हीं की तो नुमाइंदगी कर रहा है, वही तो खुदा की पेशानी के ऊपर यहोवा बाप उनको देखता है। ये पेशानी बताती है कि वो खुदा के रूबरू खड़ा हुआ, यानी क्राइस्ट वहां बाप के हुजूर झुककर नहीं दिखा रहा, वहां पर वो खड़ा होकर हाई प्रीस्ट की तरह ही अपनी पेशानी को रूबरू दिखाएगा। और सोने का पत्थर जो ओल्ड टेस्टमेंट में था, वो उन कबीलों की नुमाइंदगी करता था कि हारून काहिन उनको लेके आया है। तो खुदा का बेटा हाई प्रीस्ट, इसके माथे के ऊपर जी उठने के बाद कोई सोने का पत्थर नहीं है, वो है ही होली। उसकी पेशानी के ऊपर जो यहोवा को दिखता है, यानी क्राइस्ट के माइंड के अंदर कलीसियाएं यानी पाक लोग रहते हैं, वो हमारे अंदर रहता है और हमें रूबरू खुदा के आगे रखता है। और एंटी क्राइस्ट जितना भी जोर आकर लगा ले, वो 666 की मोहर नहीं लगा सकता। खुदा के लोगों के चेहरों के ऊपर, उनके माथों के ऊपर खुदा का नाम लिखा, और क्राइस्ट उनकी नुमाइंदगी करता है। और फिर बाइबल मुकद्दस के अंदर हम हिजकिय्याह 9वें बाब के अंदर पढ़ते हैं, जब बनी इसराइल की अदालत की गई, उनको नबूकदनेस्सर के हैंड ओवर किया गया, तो हमें वहां मिलता है कि खुदा ने ऑर्डर दिया कि एक मर्द जाए और जाकर वहां पर जो लोग खुदा के साथ चलते हैं उनके माथे के ऊपर एक निशान कर दे, और जिनके माथे पे निशान नहीं होगा उनको कत्ल कर दिया जाएगा। यानी काल वबा असीरी के अंदर चले गए। और फिर वो मर्द जो कतानी लिबास पहने हुए है, ये देखते हैं क्योंकि ये एक मर्द की बात की गई है। तो गोया खुदा का बेटा क्राइस्ट इसी तरह उसने हमारे माथों के ऊपर यहोवा का नाम लिख दिया है, हमें पाक कर दिया गया है, इसलिए इब्लीस हलाक नहीं कर सकता। तो वो जो हिजकिय्याह के पीरियड के अंदर जब उनके माथों के ऊपर निशान कर दिया गया, तो सजा जब यरूशलेम की बर्बादी होती है तो लोग बच जाते हैं। इसी तरह एंटी क्राइस्ट के वक्त भी जब सख्त ट्रिब्यूलेशन का पीरियड होगा, ग्रेट ट्रिब्यूलेशन का इज़हार का पीरियड होगा, उस वक्त भी खुदा अपने फरिश्तों को हुक्म देगा कि कलीसियों के माथे के ऊपर नाम लिखे जाएं, फिर डिस्ट्रक्शन हो, और नाम लिखने के बाद ही, वो मोहर करने के बाद ही वो डिस्ट्रक्शन शुरू होगी। तो खुदा अपने लोगों को बचाता है, और इस माथे के ऊपर शुरू ही से बता दिया गया है कि खुदा के काम टीकों की माने दो। तो गोया खुदा का निशान बताता है कि इन कलीसियों के अंदर, इन बिलीवर्स के माइंड के अंदर खुदा की ऑनर है, इज्जत है, कलाम है, वर्शिप है, गीत गाने वाले, खुदा के साथ चलने वाले हैं, वो उस पीरियड के अंदर बचेंगे। और फिर बाइबल मुकद्दस के अंदर देखते हैं कि डैनियल को वो असीरी के अंदर था, तो वो यरूशलेम की तरफ खिड़की खोलकर, लिखा है दिन में 3 मरतबा घुटने झुकाकर वो इबादत करता था। तो गोया हैकल टेंपल के अंदर हाथ उठाकर रूबरू अपना माथा खुदा के आगे हाई प्रीस्ट रखता था। पर जब डैनियल को देखते हैं तो वो रुक करके वो दुआ करता था। इसमें घुटनों का झुकाना हमें डैनियल का मिलता है। तो हमें यहां पर जब हम सजदे की बात करते हैं तो ये बॉ डाउन की बात आती है, जो सजदे के मानी के अंदर सर को झुकाना होता है। इसके ऊपर मैं बात करना चाहूंगा कि इसके अंदर फोरहेड का क्या मानी आता है। नाज़रीन, आपने पहले क्वेश्चन का तफसीली आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से हासिल किया। अब हम अपने दूसरे और आखिरी क्वेश्चन की जाने बढ़ेंगे। मसीह में मसीह की पेशानी जो जलाली है और उसका सजदा के मायने में बयां करें, और कलीसिया के माथों पर खुदा के नाम का लिखा जाना और अहमियत बताएं। फर्स्ट सेवन बिलीवर्स, जब हम सजदा के मानी के अंदर बात करते हैं तो जो फोरहेड का झुकना जो है ये बॉ डाउन के अंदर आता है, यानी नी को और हेड को नीचे तक झुकाने के अंदर आता है। पर टैबरनेकल के अंदर, हैकल के अंदर मजबूत के ऊपर खड़े होकर खुदा के रूबरू अपना हेड जो दिखाया जाता है, इसके ऊपर पत्थर लगाया जाता है, उसको खुदा देखता है। तो जब बाइबल मुकद्दस के अंदर हम देखते हैं खरूज की किताब 20वें बाब में और मत्ती की इंजील में, इन 2 बातों से हम मानी निकालेंगे कि यहोवा ने मूसा से कहा कि लिख कि किसी मूरत को कौम सजदा ना करे। तो जब 10 अहकाम लिखाए गए तो लिखा
خدا کی عبادت کرنا اور اس کی پرستش کرنا، کسی غیر معبود کے آگے سجدہ نہ کرنا، کسی مورت کے آگے نہ جھکنا، نہ اس کی ورشپ کرنا، یہ حکم بنی اسرائیل کو دے دیے۔ مگر بنی اسرائیل نے غیر معبودوں کی جب عبادت کی تو ان کے آگے جا کر وہ سجدہ کرنے لگے۔ اور جب ہم ورشپ کے معنی کو دیکھتے ہیں اولڈ ٹیسٹمنٹ کے پیٹرن کے اندر، ہاتھ اٹھانا گھٹنوں کے بل یا کھڑے ہو کر روبرو مذبحوں کے اوپر قربانیاں چڑھاتے ہمیں یہ عبادت ملتی ہے۔ اور جب ہمیں اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر احکام ملتے ہیں تو اس میں لکھا کہ کسی غیر معبود کو سجدہ نہ کرنا، اس کا مطلب ہے باؤ ڈاؤن، یعنی بتوں کے آگے سجدہ کرنا۔ غیر قوم اس پیٹرن کے مطابق سجدہ کرتی اور اس سے منع کیا گیا کہ تو کسی ڈھالی ہوئی مورت کے آگے سجدہ، غیر معبود کے آگے سجدہ نہ کرنا۔ اور بنی اسرائیل غیر معبودوں کے پیچھے گئے، پہاڑوں پر ہرے درختوں کے نیچے ہر طرح کا بت، ہر طرح کا مذبح انہوں نے بنایا اور وہاں پر سجدہ عبادت کرتے تھے، یہاں تک کہ حزقیل کی کتاب کے اندر رویا دکھائی گئی حزقیل کو کہ دیکھ بزرگوں کے اندر کس طرح بزرگ اسرائیل کے بزرگ عبادت اور سجدہ جو سن دیوتا کو کر رہے ہیں، یعنی انہوں نے اپنی پیٹھ ہیکل کی طرف کی اور اپنا منہ سورج کی طرف کر کے سورج دیوتا کی پرستش اس کو سجدہ کرنے لگے۔ خدا نے حزقیل سے کہا دیکھ کتنی عظیم بڑی مخلوقات اسرائیل کے اندر پائی جاتی ہے کہ وہ میری طرف پیٹھ کرتے ہیں اور وہ سجدہ سورج دیوتا کو کرتے ہیں۔ تو گویا پہلے ہی یہوہ نے کہا کہ تو کسی مورتی کو، کسی معبود غیر معبود کو سجدہ نہ کرنا۔ اور یہی جو ابلیس کی زندگی کے اندر دیکھتے ہیں، ابلیس کی چالوں کے اندر اس نے بنی اسرائیل کو غیر قوموں کی طرف مائل کیا اور خیمہ اجتماع ہیکل کی ورشپ سے ہٹایا اور وہ غیر معبودوں کی پرستش عبادت کرنے لگے، اپنے سر ان کے سامنے جھکانے لگے۔ جو سر کہانت کے اندر روبرو خدا کے حضور آگے کھڑا ہوتا، خدا دیکھتا کہ یہ مذبح کے آگے قربانیاں گزارتے، ورشپ کرتے، میرے سامنے کھڑے ہیں، اور خدا کا جلال ان کے اوپر پڑتا۔ پر منع کیا گیا تھا کہ غیر معبودوں کو سجدہ نہ کرنا، پر بنی اسرائیل نے وہی کیا۔ اور پھر ابلیس یہاں تک قوم کو تو اپنے پیچھے لگایا ہوا تھا، وہ خدا کے بیٹے کے پاس بھی آیا جب کرائسٹ خدا کا بیٹا 40 دن تک بیابان میں آزمایا گیا ابلیس کے ہاتھوں۔ جب 40 دن پورے ہو گئے تو ابلیس نے کہا ان پتھروں کو کیا کہ روٹی بن جائے۔ تو خدا کا بیٹا اس نے کہا کہ انسان سدا روٹی سے زندہ نہ رہے بلکہ ہر ایک اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ پھر دوسری ٹیمپٹیشن وہ ہیکل کے کنگرے کے اوپر لے گیا کہ اپنے آپ کو نیچے گرا دے اور فرشتے سے تجھے اپنے ہاتھوں پہ اٹھا لیں گے۔ تو بائبل مقدس میں کرائسٹ نے کہا لکھا ہے خدا ہم اپنے خدا کی آزمائش نہ کر۔ تو یہ دونوں جو ٹیمپٹیشن تھی غالب آیا۔ پھر تیسری ٹیمپٹیشن وہ لے کے آیا، اس نے کہا اگر تم مجھے سجدہ کر دے تو یہ ساری دنیا کی مملکتیں میں تجھے دے دوں گا۔ تو اس پہاڑ پر ساری بادشاہیاں دکھائی، حالانکہ وہ ساری بادشاہی دنیا کی ہے، پر مسیح کی بادشاہی تو آنے والی ہے جو اینٹیکرائسٹ کی بادشاہی کے بعد 1000 سالہ بادشاہی کی، پھر ایٹرنل کنگڈم۔ پر وہ بادشاہیاں دکھا کے کہنے لگا کہ مجھے سجدہ کر، تو گویا وہ سجدہ مانگتا، یعنی مسیح کا ہیڈ زمین کے اوپر لگے۔ پر خدا کا بیٹا تو گتسمنی باغ میں اور ہر وقت جب دعا کرتا تو وہ اپنے باپ سے دعا کرتا، اور اس نے شاگردوں کو بھی دعا کرنا سکھایا کہ اس طرح دعا کیا کرنا۔ ٹیبرنیکل ہیکل کا پیٹرن ہمارے سامنے، مگر ابلیس سجدہ مانگتا تھا، پر خدا کا بیٹا اس کا ہیڈ جو تھا وہ صرف یہوہ کے اندر، حالانکہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے، یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے خدا، تو گویا خدا سے دعا نہیں کرتا، پر چونکہ کرائسٹ تجسم کے اندر ہے اس لیے اس کو اسی طرح انسانوں کی طرح دعا کرنا پڑی۔ پر جب وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے تو اب وہ یہوہ کے ساتھ یہوہ کی طرح بیٹھا ہے۔ اور زبور 110 میں پاسٹر سائمن بلیورز ٹیمپل آف گاڈ کی کلیسیا یہ لکھا ہے یہوہ نے میرے خداوند سے کہا، یعنی یہوہ نے یہوہ سے کہا، خداوند نے خداوند سے کہا میری دائیں ہاتھ بیٹھ۔ تو یہوہ کو تو یہوہ کے سامنے عبادت کرنے کی اب ضرورت نہیں، پر جب تجسم میں تھا، پر اب تجسم میں ریزریکٹڈ گلوریفائی باڈی رکھتا ہوا ہے تو تجسم میں، پر وہ خدا کے طور پر ہے، وہ سجدہ نہیں کرتا، بلکہ میں آپ مسیح کو، یہوہ کو، ہولی اسپرٹ جو ہمیں زور دیا گیا ہے اس کے ذریعے سے خدا کی عبادت کرتے ہیں۔ اور جب ہم آسمانی فرشتوں کو دیکھیں تو مکاشفہ کی کتاب کے اندر لکھا ہے وہ کہتے ہیں قدوس قدوس قدوس،
यानी होली होली होली, यानी बाप भी होली है, बेटा भी और होली स्पिरिट भी, और हाई प्रीस्ट के तौर पर यीशु मसीह होली है और फरिश्ते ये कह रहे हैं, और वो होली जो है वो हमारी नुमाइंदगी आसमान पर खुदा के दाहिने हाथ बैठा मीडिएटर के तौर पर, हाई प्रीस्ट के तौर पर अब तक जिंदा रहने वाला, हमेशा तक हमारी शफायत करता रहेगा। तो हमें कितनी शादमानी, कितनी खुशी है कि खुदा का बेटा जिसकी हम अब वर्शिप कलीसियाओं के अंदर करते हैं, हाथ उठाकर करते हैं, गीत गाते हुए करते हैं, वर्शिप उठाते हैं, साजों आवाजों के साथ प्रस्तुत करते हैं, उसके लिए घुटने झुकाते हैं, उसके लिए हाथ उठाते हैं। वो वर्शिप चाहता है जो रूह और सच्चाई से वर्शिप हो, जो रूह और सच्चाई से गीत गाए जाए, रूह कुदस की मामूरी से गीत गाए जाए, क्योंकि हमारा हाई प्रीस्ट बाप के दाहिने हाथ बैठा अपने माथे के ऊपर हमें लिए हुए कलीसिया को नुमाइंदगी करता है। जिस तरह हाई प्रीस्ट हारून अपनी पेशानी के ऊपर सोने का पत्थर लगाता था, खुदा का बेटा है ही होली, और फरिश्ते कुर्बीन ये कहते हैं होली होली होली, यानी वो मुकद्दस है, और मुकद्दस होता हुआ हमारी शफायत करने के लिए हमेशा जिंदा है। और अब हमें भी अपने माथों के ऊपर उसी का नाम दिखाना है, कलीसियों के अंदर भी, अब्दियत के अंदर भी, जिसके ऊपर मैं बात करूंगा। फर्स्ट साइमन बिलीवर्स क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट की डिविनिटी, ह्यूमैनिटी को जब देख रहे हैं, और क्राइस्ट का फोरहेड हारून हाई प्रीस्ट की तरह सोने का पत्थर, नीले फीते के साथ नहीं, बल्कि नीला फीता जिस तरह ब्लू कलर आसमानों को जाहिर करता है, यानी आसमानों पे खुदा के सामने हारून काहिन मकबूल हो जाता, और कौम जब खुदा के रूबरू खड़ा हो जाता, अब आसमानों पर, नीले आसमानों पर खुदा का बेटा मुर्दों में से जिंदा हुआ हमारी कहानत करता है, हमेशा तक जिंदा है, और अपने बच्चों के माथों के ऊपर भी अपने नाम को, अपने कलाम को वो देखना चाहता है, यानी हमारी पेशानी ये दिखाने वाली बने कि हम खुदा को सजदा करते हैं, वर्शिप करते हैं, उसके हजूर झुकते हैं, उसके गीत गाते हैं, और हमारे ज़हनों के अंदर ये ज़हन नशीन है उसके अहकाम। जिस तरह सिस्ता की किताब 8वें बाब के अंदर ये कहा गया कि तू मेरे अहकाम को अपने हाथों पर बांधना, अपने माथों पर टीकों की मानद लगाना, तो गोया उठते बैठते चलते वक्त तुम्हारी औलाद तुम्हारे घरों के अंदर चौखटों के ऊपर ये लिखा हो, तो गोया कलाम खुदा से हमारा ब्रेन भरा रहे, हमारा माइंड कलाम के अंदर हो, तो गोया ये टीकों की मानद हमारा माइंड दिखाए, हमारे तासरात दिखाए, हमारा फोरहेड ये तासर पेश करे कि हम खुदा के रूबरू खड़े उसकी वर्शिप करते हैं। तो नहायत अहम हमारा फोरहेड, हमारा माथा पेशानी बनी इसराइल की तरह सख्त ना हो, रियाकारी ना हो, ना उन फाशा की तरह, दुनियादार कसबी की तरह जिसके माथे के ऊपर राज है। तो गोया जिन माइंड के पीछे बदकारी है, रियानी है, फाशी है, दुनियादारी पाई जाती है, वो बनी इसराइल की तरह फाशा की तरह है, खुदा से दूरी बनाए हुए नीम गर्म हालत में उसकी इबादत करते हैं, दुनियादारी के अंदर रहते हैं। गोया उनकी पेशानी कोड़ी है, कोड से लिपटी हुई है, कोड याफ्ता है, उनके अंदर गुनाह पाया जाता है, नापाकी के अंदर है। पर जिन पेशानियों के अंदर हाई प्रीस्ट की तरह सोने का पत्थर और मसीह में हम खुदा के बेटे बेटियां खुदा के रूबरू खड़े हैं, वो पाकीज़गी की हालत में हाई प्रीस्ट के साथ मिलकर क्षमादानों के अंदर इबादत करते हैं, पूरी तालीम हासिल करते हैं, गुनाह बदी से बचे रहते हैं। तो पास्टर साइमन बिलीवर्स टेंपल गॉड की कलीसिया हमें ये, हमारे ऊपर ये बात अया होनी चाहिए, खुदा जिस तरह बनी इसराइल की पेशानी के ऊपर जो कलाम मांगता था, गोया वो इनसाइड ज़ेनशीन मांगता था, और अब जाहिरी नहीं, हमारे बेनकाब चेहरों से खुदा का जलाल दिखाई दे, हमारी पेशानी के ऊपर हमने कोई टीका या कोई ऐसा लेक्ट्रिस जो इजराइल की तरह थे उस तरह बांधने की हमें जरूरत नहीं है। पर उस वक्त कहा गया अब हमारे हाथों के ऊपर, हमारे माइंड के अंदर, ब्रेन के अंदर खुदा का कलाम होना चाहिए, जखीरा होना चाहिए, उसको पढ़ने वाले, सुनने वाले, उसके ऊपर अमल करने वाले हो। तो गोया खुदा का कलाम हमारे अंदर बसा रहना चाहिए, और खुदा चाहता है कि हमारे फोरहेड के ऊपर जब खुदा हमारे ऊपर निगाह करे तो हमारे फोरहेड का मतलब यानी हमारे ब्रेन में, हमारे माइंड में, हमारा दिमाग, हमारा दिल खुदा की तरफ हो, रूह सच्चाई से वर्शिप करें और कलाम से भरे हुए हो, मुकाशफात से भरे हो, भेदों से भरे हो, गवाही दें, रूहें जीते,
والے بने। اور दाऊद कहता तेरा कलाम मेरी राह के लिए रोशनी और मेरे कदमों के लिए चिराग है। और दाऊद ये भी कहता है कि मैंने खुराक से ज्यादा तेरे कलाम का जखीरा किया है। तो हमारे अंदर कलाम जो खुदा का कलाम है भरा हुआ होना चाहिए, और खुदा चाहता है कि हम खुदा के कलाम से भरे रहें। हर सहीफा जो खुदा के कलाम इल्हाम से है, तलीम, इल्जाम, रासबाजी तबीयत में फायदा मंद है, ताकि मर्द खुदा कामिल बने, हर एक नेक काम के लिए बिल्कुल तैयार हो जाए। तो हमें कलाम से भरे रहना है। और फिर इसका इजहार हमें एंटीक्राइस्ट के दौर के अंदर जब वो 666 की मोहर करने की जुर्रत करेगा तो खुदा के लोग इनकार करेंगे, क्योंकि वो हिकमत रखते हैं, कलाम से भरे हुए हैं, वो यहोवा से, खुदा के बेटे और रूह कुदस से मामूर है। उनके माइंड के अंदर यहोवा है, बाप है, खुदा है, रूह कुदस है, एलोहीम है। तो गोया उनको बचाने के लिए, जिस तरह इज़राइल के उन लोगों को बचाने के लिए हिस्किय्याह की किताब में लिखा गया उनके माथों में निशान कर दे, तो मुकाशवा में भी मकदसों कलीसियाओं के जो खुदा के साथ चलती हैं निशान कर दिए जाएंगे और वो बचाए जाएंगे उस एज़रसानी के पीरियड में। और फिर अहम बात जो 22वें बाब के अंदर कही गई, न्यू यरूशलेम के अंदर आब हयात का दरिया जब उस शहर में बहेगा, तो लिखा है कि खुदा और बड़ा का तख्त उस शहर के अंदर होगा। और आगे लिखा है कि उसके लोग, कलीसियाएं, ईमानदार खुदा का मुंह देखेंगे। और जब मुंह देखेंगे तो इसका मतलब है, आगे लिखा है, और उनके माथों पे उसका नाम लिखा होगा, यानी खुदा का, एलोहीम का नाम लिखा होगा। और ये नाम किस तरह फरिश्ते कुंदा कर देंगे, यानी खुदा उनको पढ़ सकता है कि ये ट्रिनिटी के अंदर है, ये खुदा बाप, बेटे, रूह कुदस को मानने वाले हैं। एलोहीम का नाम है, खुदा का नाम है। वो मुंह देखेंगे, हाई प्रीस्ट की तरह रूबरू खड़े होंगे, जिस तरह ओल्ड टेस्टमेंट में जिस तरह खुदा का बेटा रूबरू खड़ा होता है, इसी तरह न्यू यरूशलेम के अंदर कलीसियाएं रूबरू खुदा का मुंह देखेंगी, बड़ा का मुंह देखेंगी। और तब जब उनके माथों के ऊपर यहोवा का, बाप का, बेटे का, होली स्पिरिट का, एलोहीम का, खुदा का नाम लिखा हुआ होगा। तो हमारे फोरहेड के ऊपर नाम उस वक्त लिखा होगा, जो आज से जब हम तौबा करते हैं तो लिख दिया जाता है। ये मिटने ना पाए, ना ही हमारे बातों से, हमारे माइंड से, हमारे दिल से, ना ही किताब हयात से। और जब खुदा के रूबरू खड़े हो तो वहां पर उसका चेहरा तब देख पाएंगे, अगर हमारे फोरहेड के ऊपर एलोहीम यहोवा का नाम, यानी ब्रेन के अंदर, दिमाग के अंदर, दिलो दिमाग पर उसी का नाम, और नजात याफ्ता सफेद पोशाक पहने हुए हाई प्रीस्ट के साथ खिदमत करते रहेंगे। सो हमारे चेहरों के ऊपर, हमारे फोरहेड के ऊपर, हमारे हाथों के ऊपर एंटी क्राइस्ट के दौर के छापे ना हो, ना ही आज दुनियादारी की, बल्कि कलाम से भरे आज भी कलीसियों में इबादत करें। और उस वक्त भी बाप का मुंह देखेंगे और उनके माथों के ऊपर खुदा का नाम लिखा होगा। फिलिपियों के खत के अंदर हर घुटना उसके सामने झुकेगा, चाहे आसमानियों का हो, चाहे जमीनियों का। जिस तरह क्राइस्ट के फोरहेड के ऊपर हमारा नाम, कलीसिया का नाम लिखा है, हमारे फोरहेड के ऊपर तसलीस, खुदा का नाम, बेटे का नाम, रूह कुदस का नाम, यहोवा का नाम लिखा होना चाहिए। इसलिए सारी बरकतें हमारी है, इस दुनिया में किसी चीज की फिक्र नहीं करनी, बल्कि उसकी इबादत करनी, प्रस्तिज करनी है। दुखों बीमारियों से बचे रहेंगे, काल वबा से बचे रहेंगे, उसकी इबादत करें, इसी और चीज को सजदा नहीं है। हमारा फोरहेड सिर्फ खुदा के रूबरू खड़ा हो, हम उसके सामने रूबरू इबादत वर्शिप करें, और एटर्निटी में भी उसका मुंह देखेंगे, और हमारे फोरहेड के ऊपर एलोहीम का नाम लिखा हुआ होना चाहिए। पास्टर साइमन बिलीवर्स क्रिस्टोलॉजी की एजुकेशन को समझता हुआ, मसीह की पेशानी को जानता समझता हुआ, गॉड की कलीसिया आपके साथ मिलकर POG चैनल के ऊपर रिजॉइसिंग टाइम में दाऊद की इस आयत के साथ, ऐ खुदा मुझे अपने फरमान की राह पे चला, क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की टीचिंग जो कि क्राइस्ट फोरहेड के हवाला से थी, आपने गहरे मुकाशवाजात को रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से हासिल किया। आप इस तालीम को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे बरकत को हासिल करें। नाज़रीन, आप टेंपल ऑफ गॉड चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं, और संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे है। और रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन न्यू सीरीज को दे रहे हैं जो कि फुलनेस के हवाला से है, जिससे लोग बरकत पा रहे हैं। आप भी आए, दूसरों को भी लाएं। इसी तरह बुध के रोज शाम 7 से 9 बजे बाइबल स्टडी होती है, जिसमें हिस्किय्याह की किताब के हवाला से रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन टीचिंग दे रहे हैं, जिसमें दूसरे खादम भी दूसरी कलीसियों से ज्वाइन करते हैं और बरकत को हासिल करते हैं।
اگلے جمعہ ٹھیک 8 بجے اسی وقت آپ کی خدمت میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے جو کسی طرح خدا کے مکاشفات اور بھیدوں سے بھرپور ہوگا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. گاڈ بلیس یو اور گاڈ بلیس پاکستان. آمین.